अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं नजमुल हसन बाजवा। नाज़रीन, सुबह सवेरे एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया है जिसमें अब तक तकरीबन 40 से ज़ायद लोग जान की बाजी हार चुके हैं। 40 से ज़ायद पाकिस्तानी शहीद हो चुके हैं। 2 ट्रेनें टकरा गई हैं। ये घोटकी के करीब सक्खर डिस्ट्रिक्ट में ये वाक़या पेश आया है। सुबह सवेरे से आप इसकी कवरेज भी देख रहे हैं, खबरें भी सुन रहे हैं, लेकिन अब इस वाक़े का असल ज़िम्मेदार है कौन, इसकी पूरी तफसीलात सामने आ चुकी हैं। किसकी गलती से ये वाक़या हुआ या फिर ये जानबूझकर साजिश की गई इस वाक़े को करवाने के लिए, इसकी तफसीलात भी जो है वो जो इब्तदाई मालूमात है वो सारी सामने आ चुकी हैं कि कौन वो शख्स था, कौन ज़िम्मेदार था जिसकी वजह से सारा कुछ हुआ। उसकी सारी तफसीलात मैं आपको दूंगा, लेकिन इससे पहले इस पूरे वाक़े को समझिए कि हुआ क्या है। अब ये 2 ट्रेनें जो हैं वो आपस में टकराई हैं। अमूमी तौर पे यूजुअली इस तरह का वाक़या होता नहीं है कि 2 ट्रेनें आपस में टकरा जाएं, क्योंकि दोनों के ट्रैक भी अलग होते हैं। आमतौर पे जब ट्रैक एक इस्तेमाल करना हो तो फिर कांटे से तब्दील होते हैं, तो ऐसा मुमकिन ही नहीं है कि 2 ट्रेनें जो है वो आपस में टकरा जाएं। बहरहाल हुआ क्या, सुबह 3:30 बजे के करीब ये दो जो है वो ट्रेनें थी। एक का नाम था मिल्लत एक्सप्रेस, दूसरी का नाम है सर सैयद एक्सप्रेस। अब जो मिल्लत एक्सप्रेस है वो कराची से सरगोदा जा रही थी, जबकि दूसरी जानिब से सर सैयद एक्सप्रेस वो रावलपिंडी से कराची आ रही थी। 2 स्टेशन हैं, रेती और ढेरकी। अब ढेरकी से वो जो कराची से जो रावलपिंडी से जो है वो कराची आने वाली ट्रेन ढेरकी उसने क्रॉस किया। ये मैं तकरीबन आपको सुबह 3:30 बजे का वाक़या बता रहा हूँ। और दूसरी जानिब से जो कराची से सरगोदा जा रही थी ट्रेन, उसने ये जो है ये रेती का इलाका जो है वो क्रॉस किया। अब इन दोनों के दरमियान हुआ क्या, होता ये है कि जो 6 से 7 बोगियां हैं जो कराची से सरगोदा जाने वाली ट्रेन है मिल्लत एक्सप्रेस, इसकी 6 से 7 बोगियां अपनी ट्रैक से जो है वो तब्दील करती हैं अपने ट्रैक से जो है वो डिस्ट्रैक्ट होती हैं और ये चली जाती हैं दूसरे ट्रैक पे। दूसरी जानिब से सर सैयद एक्सप्रेस आ रही थी और वो इनको टक्कर मार देती है, जिससे तकरीबन 40 से ज़ायद जो है वो अफराद शहीद हो जाते हैं। 40 से ज़ायद जो है वो लोग अपनी जान से जाते हैं। इस वक्त की सूरत हाल ये है कि दोनों ट्रेनें इनकी कुछ बोगियां जो हैं वो आपस में अभी भी फंसी हुई हैं। अभी जो है वो ना सिर्फ रेस्क्यू एहलकारों को एक्टिव कर दिया गया है, वो वहाँ पे पहुँच रहे हैं, आर्मी का हेलीकॉप्टर इस्तेमाल हो रहा है, जबकि कुछ मुसाफिर अभी तक, सुबह मैं बता रहा हूँ 3:30 बजे तकरीबन 3:45 बजे ये वाक़या हुआ है, अभी तक जो है वो कुछ जो है बोगियां वो आपस में बिल्कुल फंसी हुई हैं, उन्हें काट के जो है वो निकाला जा रहा है। अब ये सुनिए असल वजह क्या है, जिम्मेदार कौन है। तो उसकी 2 चीज़ें जो है वो मैं आपके साथ जो है वो सामने रख देता हूँ, और ये एक्सप्रेस ने भी पूरा छापा है। इसके ऊपर अभी इनिशियल इंक्वायरी भी जो शुरू हुई है। जनाब, वाकया होता है बोगी नंबर 10, मिल्लत एक्सप्रेस बोगी नंबर 10 की वजह से ये वाकया पेश आता है। होता क्या है, अब एनी शायद ये बताता है वहां पे जो ट्रेन की बोगी नंबर 10 थी उसकी जो हुक थी, देखें जो बोगियां होती हैं, जो बोगी के पीछे जो है वो एक हुक लगी होती है और दूसरी बोगी के आगे एक हुक लगी होती है, यानी कि ये दोनों हुक्स जो हैं वो आपस में मिल जाती हैं और इससे एक बोगी दूसरी बोगी को खींचती है। जो ट्रेन अमूमी तौर पे आपने सबने जो है वो देखी होगी, उसमें आपने देखा होगा कि बोगी के पीछे जो है वो हुक लगी होती है, उस हुक से जो है वो खींची जाती है। अब बताया ये जा रहा है कि जो मिल्लत एक्सप्रेस की बोगी नंबर 10 थी, इस बोगी नंबर 10 की हुक खराब थी। इस हुक का एतराज उठाया ड्राइवर ने और उसने कहा जी मैं जो है वो इस बोगी को ट्रेन में शामिल नहीं करूंगा। ये मैं नहीं बता रहा हूं, ये एक्सप्रेस न्यूज लिख रहा है। वो क्या कहता है कि जो मैकेनिकल जो है वो डिपार्टमेंट था उसने कहा नहीं जी आप बोगी नंबर 10 को जो है वो शामिल करें। अब बोगी नंबर 10 की हुक जो है वो ड्राइवर के एतराज के बावजूद, वो चूंकि वो खराब थी, ड्राइवर के एतराज के बावजूद बोगी नंबर 10 को ट्रेन में शामिल कर लिया गया। अब जब यूं ही ये ट्रैक पे चढ़ा, अब मैं पूरी कहानी आपको बता रहा हूं। यूं ही ये ट्रैक पे जो है ये ट्रेन आई तो जो ढेरकी से रेती के दरमियान का इलाका है, यहां पे तकरीबन 13 मकामात से जो है वो ट्रैक खराब है और इसकी रिपोर्ट ना जो रेलवे ऑफिसर है वो जो सक्खर का डीएस है तारक लतीफ उसको दे चुका है। इसकी फोटो रिपोर्ट जो रेलवे अफसर है वो कुछ अर्सा पहले डीएस रेलवे को देख चुका था कि 13 मकामात से यहाँ पे ट्रैक खराब है, 13 मकामात से यहाँ पे जो है वो हादसा जो है वो रूनुमा हो सकता है। अब देखिए जो हुक थी वो ऑलरेडी लूज थी, ट्रैक खराब आया। अब जो ही ट्रैक खराब था तो उस पे ये जो ट्रेन है, ये जो मैं इब्तदाई जो सारा एक्सप्रेस में लिखा और बहुत सारी अखबारें लिख रही हैं,
ہوا یہ کہ جو بڑی شروعاتی جو ہے وہ طور پہ ہوا یہ، جو ابتدائی معلومات آ رہی ہیں کہ اس خراب ٹریک کے اوپر وہ جو بوگی نمبر 10 ہے وہ اپنا بیلنس لوز کر کے، کیونکہ جو ہی اس وہ تھوڑا سا ہلی تو اس کی ہک لوز ہو گئی، جو ہی اس کی ہک لوز ہوئی یہ بوگی اپنے ٹریک سے اتر گئی، جس کے اوپر اعتراض آیا تھا۔ بوگی نمبر 10 اپنے ٹریک سے اتری، ساتھ ہی وہ بوگی نمبر 11 اور بوگی نمبر 12 ان تینوں کو بھی لے کے اتر گئی۔ جو یہ ٹرین سے یہ ٹریک اترے، یہ رپورٹ میرے سامنے پڑھی ہے ابتدائی، تو یہ جو 7 بوگیاں ہیں یہ دوسرے ٹریک پہ آ گئیں۔ اب یہاں پر یہ بھی معاملہ ہے کہ کیوں اچھا حادثہ پیش آ گیا، اس کی معلومات فوری طور پہ اگر دی جاتی ہیں تو سر سید ایکسپریس جو دوسری طرف سے آ رہی تھی اسے روک لیا جاتا۔ سر سید کا ڈرائیور یہ کہتا ہے کہ ہم نے ایمرجنسی بریکس لگائیں، 3:38 پہ ہم نے ایمرجنسی بریک لگا دی، جو ہی ہمیں پتہ چلا جی یہ 7 سے 8 بوگیاں جو ہے وہ ادھر آ گئی ہیں، لیکن ٹرین رکی نہیں اور اس نے جا کے اس کو ہٹ کر دیا۔ ابھی بھی جتنے زیادہ زخمی ہیں کل ملا کے 1269 لوگ ان دونوں ٹرینز میں سوار تھے، لیکن جو زیادہ زخمی ہوئے ہیں لوگ، جو زیادہ جان سے گئے ہیں، تقریباً بتا رہا ہوں ابھی تک 40 ہیں، یہ تعداد پتہ نہیں جب یہ ویڈیو رپورٹ آپ تک پہنچتی ہے یا اس کے بعد تک جب تک آپ دیکھتے ہیں یہ پتہ نہیں کتنی اوپر چلی گئی ہوگی، کیونکہ بہت سارے لوگ ابھی ایمرجنسی میں بتائے جا رہے ہیں۔ تو اس جو زیادہ تر لوگ جو شہید ہوئے ہیں وہ اسی ملت ایکسپریس کے شہید ہوئے ہیں، سر سید ایکسپریس کے کچھ لوگ جو ہیں وہ زخمی ہیں۔ اچھا آگے کی کہانی سنیں، اب معاملہ بڑا خراب ہو گیا، بڑا عجیب ہو گیا۔ اب جو ہے وہ گیم شروع ہو گئی ہے جی کون استعفیٰ دے۔ اعظم سواتی جو ریلوے منسٹر ہے وہ استعفیٰ دے۔ اس کے اوپر جو ہمارے انفارمیشن منسٹر ہیں فواد چودھری صاحب، انہوں نے کہا جی ہم جو خواجہ سعد رفیق کی غلطیوں کے جو ہے وہ ذمہ داری کیوں لیں؟ بھائی 3 سال ہو گئے ہیں آپ کو، ٹھیک ہے، آپ کو پتہ ہے میں گورنمنٹ کو سپورٹ کرتا ہوں، گورنمنٹ سے کاموں کو ہمیشہ اچھے کاموں کو میں سپورٹ کرتا ہوں، لیکن 3 سال ہو گئے ہیں آپ کو، اگر 3 سالوں میں اگر آپ نے یہ بیسک ایررز ٹھیک نہیں کیے تو پھر اعظم سواتی کا ہی استعفیٰ دینا بنتا ہے۔ اور آئیں سیٹ کریں ایگزامپل جس طرح سے عمران خان کہا کرتے تھے۔ اچھا فواد چودھری نے ایک اور مطلب وزیر اعظم نے بھی 24 گھنٹوں میں انکوائری کا حکم دے دیا، 24 گھنٹوں میں جو ہے وہ انکوائری کی جائے، 24 گھنٹوں میں جو بھی ملزم ہے اسے سامنے لے کے آیا جائے اور اسے سزا دی جائے۔ اب فواد چودھری نے کہا جی ابتدائی معلومات جو ہیں وہ جو آ رہی ہیں، پتہ کیا جا رہا ہے کیا یہ حادثہ ہے، کسی کی شرارت ہے یا دہشت گردی کا عنصر ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ یہ فواد چودھری نے جو ہے وہ ٹویٹ کیا ہے اس میں کہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس کے اوپر جو ہے وہ کوئی نہ کوئی شر پسند عناصر، شر پسند لوگوں نے کچھ اس طرح کی جو ہے وہ کوئی نہ کوئی چالاکی کی ہو جس سے اتنا بڑا حادثہ پیش آ گیا ہے۔ اس وقت کی جو صورتحال ہے، بہت سارے لوگ ابھی بھی جو ہے وہ وہاں پر پھنسے ہوئے ہیں۔ وزیر اعظم کی جانب سے اظہار افسوس کیا گیا ہے۔ بلاول بھٹو صاحب نے یہ کہا ہے کہ یہ کیا مطلب اس پہ ہوا ہے، اس پہ جو ہے وہ آپ جواب دیں، تو جواباً جو ہے وہ اب ایک سیاسی وار بھی شروع ہو گیا ہے، کیونکہ شہباز گل صاحب کا یہ ٹویٹ سامنے آیا ہے کہ بھائی آپ کے پاس تو ایمرجنسی کے لیے جو ہے وہ کوئی سروس ہی نہیں ہے، ہم 1122 کو یہاں سے ایکٹیو کر رہے ہیں، رحیم یار خان اور اپنے اسپتالوں میں ایمرجنسی نافذ کر رہے ہیں، تو آپ تو یہاں پہ جو ہے وہ آپ کے پاس اس طرح کی کوئی چیز ہی یہاں پہ موجود نہیں ہے۔ تو اب اس افسوسناک مقام پہ بھی دونوں طرف سے سیاسی پوائنٹ سکورنگ شروع ہو گئی ہے۔ اب آپ نے فیصلہ کرنا ہے کہ کس کو سزاوار ٹھہرانا ہے، مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں آپ کی نظروں میں سزاوار کون ہے۔ اس پوری تفصیلی رپورٹ کو زیادہ سے زیادہ لوگ تک شیئر کریں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اپنا خیال رکھیں، خدا حافظ۔